अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं नॉलेज वैली यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं नॉलेज वैली यूट्यूब चैनल और मैं हूं ER नियाजी, ऑडियो रिकॉर्डिस्ट एंड एडिटर। आज का लेसन बहुत ही अहम है, बहुत ही ख़ास है। अगर आप मेरी इस वीडियो पर नए हैं तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी तमाम वीडियो जो मैंने पिछले लेसन बनाए आप तक पहुंच सकें और जो मैं नई वीडियो बनाऊँ वो भी आप तक पहुंच सके। इंडिया के अजमेर खान साहब हैं, उन्होंने कल मुझे SMS किया कि मेरे पास माइक नहीं है, तो बाज़ खात लोग मुझे व्हाट्सएप पे या मोबाइल रिकॉर्डिंग करके देते हैं, तो मैंने उसको एडिटिंग करना होता है, तो वो मैं कैसे करूं। तो आज मैं बता रहा हूं, फ़र्ज़ करें कि आपके पास माइक नहीं है, आप सिस्टम में सिर्फ क्यूबेस है लेकिन माइक आपके पास नहीं, आप माइक से रिकॉर्डिंग नहीं करते, तो आप मोबाइल में रिकॉर्डिंग करके इसको एडिटिंग कैसे कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये एक नया काम होगा, बिल्कुल आसान काम, आप कहीं बैठे भी किसी की एडिटिंग कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें कि आप अपने स्टूडियो में रिकॉर्डिंग नहीं करते, लोग आपको व्हाट्सएप पे SMS कर देते हैं या साउंड रिकॉर्डर में रिकॉर्ड करके आपको ऑडियो सेंड कर रहे हैं, तो आप उसकी बेहतरीन मिक्सिंग, बेहतरीन एडिटिंग कर सकते हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक छोटा सा क्लिप रिकॉर्ड किया है, वो मैंने सेव किया ऐसे में, वो उसको मैं अभी इधर इंपोर्ट करूँगा। फ़र्ज़ करें कि आपके पास किसी ने ऑडियो रिकॉर्डर या व्हाट्सएप में कोई रिकॉर्डिंग करके भेजी है कि ये ले इसको मुझे मिक्स करके दे दें, तो आपने उसको कैसे करना है। जो मोबाइल या व्हाट्सएप में आपको ऑडियो फाइल आई हैं, आप उनको अपने कंप्यूटर में सेव करेंगे किसी फोल्डर में, उनको नाम दे दें, जिस बंदे के नाम से हो उसका नाम दे दें। सबसे पहले आप क्या करेंगे, गौर से देखिएगा, जो लीड वोकल है प्रोजेक्ट, आप जिस तरह मैंने आपको तरतीब बताई है वही प्रोजेक्ट खोलना जिसमें तमाम इफेक्ट लगे हों, कोर्स के लगे हों, डीले लगी हो, मतलब हर ट्रैक का अलग-अलग नाम लिखा हो। हम लीड वोकल पे क्लिक करेंगे और फाइल में जाएंगे, फाइल में जाकर इंपोर्ट करेंगे फाइल, जहाँ पे हमने वो फाइल रखी होगी वहाँ पे जाएंगे। जहाँ भी आपने वो फोल्डर, अगर फर्स्ट को D में रखा है, E में रखा है या किसी पार्टीशन में रखा है या आपने डेस्कटॉप पे रखा है, जहाँ भी रखा है उसका फोल्डर, उस फोल्डर में जाएंगे और उस फाइल को हम इधर इंपोर्ट करेंगे। मैंने ऑडियो के नाम से फाइल रखी थी, ये डेस्कटॉप में ये किया, इसको मैं इंपोर्ट कर दूँ। किसी ऑप्शन को आपने नहीं छेड़ना, ये ऊपर वाले को भी नहीं छेड़ना, इसको भी नहीं छेड़ना, किसी चीज़ को नहीं छेड़ना, आपने सिर्फ ओके करना है। जो फाइल किसी बंदे ने या किसी भाई ने आपको व्हाट्सएप या मोबाइल में भेजी थी कि इसको मिक्स करना है, वो मैंने इंपोर्ट करके अब इधर आ गई है, ठीक है। किसी भी चीज़ को, म्यूज़िक को या किसी डफ को इंपोर्ट इसी तरह करते हैं जिस तरह मैंने इसको किया है। अगर आप इसमें डफ लाना चाह रहे हैं तो जहाँ भी आपने डफ के ट्रैक्स या लूप रखे हुए हैं उनको भी इस तरह इंपोर्ट करके ला सकते हैं, ठीक है। फ़र्ज़ करें कि ये मैंने वो ऑडियो ले आया हूँ जो मुझे किसी ने व्हाट्सएप पे भेजी है, अब मैं इसको मिक्स करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले मैं इसको सुनूंगा, मुकम्मल को सुनूंगा कि इसमें क्या क्या गलतियाँ हैं, कहीं मिस्टेक तो नहीं है। अगर सारी ठीक है तो फिर मैं इसका क्या करूँगा, गौर से देखिएगा ज़रा। चले मैं इसको पहले सुनता हूँ। अब क्योंकि मैंने इधर इंपोर्ट किया है, इस चैनल पे पहले ही इफ़ेक्ट लगे हुए हैं, जो मेरे पास ऑडियो थी, ये फ़र्ज़ करें अगर मैं इसके इफ़ेक्ट बंद करूँ तो मेरे पास जो ऑडियो आई है, मैंने ये ऑडियो मोबाइल में रिकॉर्ड तो नहीं की, लेकिन मेरे सिस्टम में एक सादा रिकॉर्डिंग पड़ी थी, मैंने उसको ले लिया, ठीक है। सिर्फ आपको समझाने के लिए कि अगर आपके पास मोबाइल में कोई ऑडियो है तो वो इसी तरह सादी आवाज़ में आएगी। आप सुन लें पहले। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब। देखिए इसी तरह मोबाइल में सादी आवाज़ बिल्कुल रिकॉर्ड होती है, ठीक है। अब मैं इसके इफेक्ट को खोल दूंगा, इफेक्ट खोल दूंगा तो सारे इफेक्ट इसको लग गए। अब ये इफेक्ट्स के साथ आवाज़ आएगी। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह। अब इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि हमने कोर्स कितने पैरे का लेना है। फ़र्ज़ करें पुकारो या रसूल अल्लाह का सिर्फ कोर्स लेना है, अगर हमने सिर्फ इसी का कोर्स लेना है तो इसको हम काटेंगे उसी तरह। इसको हमने यहाँ से काट दिया, इसको उठा के नीचे ले आएंगे कोर्स पे, ये कोर्स पे आ गया, ठीक है। अब आगे सुनेंगे आगे क्या है। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह,
पुकारो, हाँ ठीक है, यहाँ तक एक मुख्तलिफ चीज़ है। उसके बाद फिर वही कोर्स शुरू हो रहा है, लेकिन हम यहाँ से भी एक कट लगा लेंगे, ये इस चीज़ को मुख्तलिफ कर लेंगे और जो आगे है उसको सुनते आगे क्या है। रो या रसूल अल्लाह पुकारो या हबीब अल्लाह मदीना, ठीक है, आगे शेर शुरू हो रहा है। हम इसको अब काट देंगे, ये भी नहीं चाहिए, इससे पहले हमें पूरा कोर्स मिल गया है। ये देखिए, ये सबसे पहले जो कोर्स मैंने काट के नीचे रखा है, इसी को आप कॉपी करें और नीचे पेस्ट करते जाएं। 4 बार पेस्ट करना है आपने। 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया, 5 भी कर लेते हैं जनाब। अगर आपके 6 रखनी हो तो 6 रख लें जितनी। अब आपको पता है कि इन कोर्स के ट्रैक्स में मैंने मुख्तलिफ फैक्टर पहले इसे लगाए हुए हैं। स्टूडियो कोर्स में से जाके ये देखें, लाइट एंड वाइट, दूसरे को देखें, ये है हारमोनिका। यानी जो कोर्स के ट्रैक्स हैं, जिन्होंने तो पिछले वाले मेरे लेसन देखे उन्हें पता चल गया होगा कि ये मैंने कैसे कोर्स बनाया। ठीक है, ये सारे काम मैंने पिछले बता दिए हैं, बस आपने कॉपी पेस्ट करना है, आपका कोर्स तैयार है। पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, पुकारो या। जैसे कि आपने देखा ये पहले कोर्स मुकम्मल तैयार हो गया, अब आगे सादी आवाज़ आ रही है। ठीक है, अब हम इसको थोड़ा सा पीछे कर देंगे, बाकी इफेक्ट को पहले हम इतना तैयार करेंगे। ठीक है, एक चीज़ और मैं बता दूं, जब आप किसी चीज़ में कट लगाया करें तो ये देखें, तो ऐसे खाली नहीं रहते ना, ऊपर कॉर्नर में आप रखेंगे तो ये तीर बन जाएगा। इसको आपने थोड़ा सा कर्व करना है ऐसे, ताकि आस्था से शुरू हो। इसी तरह एंड से भी कर्व करना है ऐसे नीचे इधर। इसको आप ग्रुप करेंगे, Ctrl+G, ग्रुप करके इनके भी थोड़े थोड़े कर्व इस तरह जो साइडें हैं इनको कर्व कर दें। यहाँ से पीछे जाएंगे, हम छोटा करेंगे जनाब, इसको भी यहाँ से भी कर्व कर देंगे। ये हो गया। अब हम जनाब, क्योंकि ये हमने ग्रुप कर लिया, ठीक है, इसको उठाएंगे। इसके बाद हम जो सानी है इसकी, ये वाला, इसके बाद दोबारा फिर यही कोर्स आएगा, इसको हम कॉपी करेंगे। कॉपी जैसे किया, इसके आगे हमने इसको पेस्ट कर दिया। इसको एडजस्ट कर लेंगे, जहाँ पे ये फिट आ रहा होगा वहाँ पे रख देंगे। ये ऊपर थोड़ा सा या हबीब अल्लाह, पुकारो हबीब अल्लाह, पुकारो या रसूल अल्लाह। पहला शेर हमने तैयार कर लिया। अब हमने देखना है कि पुकारो या रसूल अल्लाह, इसमें जारी बात है बार बार हर शेर के बाद आया होगा, वो हमें नहीं चाहिए, क्योंकि हमने कोर्स रिकॉर्ड कर लिया, वो हम कट करके ख़त्म कर देंगे। अब हम सिर्फ इसमें से शेर लेंगे, जो मेन शेर है। कोर्स हमने रिकॉर्ड कर लिया, उसकी सानी भी रिकॉर्ड हो गई, तैयार हो गई। अब इसमें से पहला शेर हम लेंगे, देखते हैं क्या है। हबीब अल्लाह मदीन, थोड़ा सा आगे हो गया, इसको थोड़ा सा पीछे करेंगे, जल्दी शुरू हो रहा है। ये कैसे है? हबीब अल्लाह मदीने पाक दे अंदर मेरी ये हो इबादत है, मदीने पाक दे अंदर मेरी ये हो इबादत है। तेरे रोजे तो ना नजरा, तेरे रोजे तो ना नजरा, हटावा या रसूल अल्लाह, पुकार। यहाँ पे ये शेर मुकम्मल हो गया। आगे से फिर वही पुकारो या रसूल शुरू हो रहा है, आगे फिर वही पुकारो या रसूल अल्लाह शुरू हो रहा है। वो हमें नहीं चाहिए, वो हमने पीछे कोर्स उसका तैयार कर दिया। यहाँ से कट करेंगे और इसको पढ़ के थोड़ा सा आगे कर देंगे। हमें सिर्फ शेर चाहिए, शेर तक मुकम्मल हो गया है। इसको भी उसी तरह करेंगे, साइडों पे थोड़ा थोड़ा कर्व करेंगे ऐसे, ये पकड़ के ऐसे, ये देखें आपने, ये क्रॉस लग गया थोड़ा सा। यही चीज़ हम इधर करेंगे इस कॉर्नर पे भी, ताकि जब भी शुरू हो कट के साथ शुरू होना, आराम से स्मूथली शुरू हो। ये हो गया। अब दोबारा इसी कोर्स को हम कॉपी करेंगे। यहाँ पे अगर फ़र्ज़ करें कि इतना कोर्स आपने लगाना है तो इतना कॉपी करेंगे। आप चाह रहे हैं कि ये सारा कोर्स लगे तो इस सभी को आप ग्रुप करें। ये देखिए, अब मैंने सभी को सिलेक्ट किया, इस तमाम को मैंने ग्रुप कर लिया। ठीक है, अब हम इसे कॉपी करके आगे पेस्ट कर देंगे। ये तमाम का तमाम
یہ والا حصہ اور اوپر والا حصہ، یہ سارے کے سارے اب گروپ ہو گئے ہیں، یہ سارا کا سارا آگے چلا جائے گا. ہمیں بار بار کاپی کرنے کی بار بار ریکارڈ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے، اس کو کاپی پیسٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو چیز اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ والا حصہ اسی ٹریک پہ آئے تو ہم پھر اس کو سلیکٹ کر کے کاپی پیسٹ کریں گے. اگر ہم اس کو کریں گے تو یہ والا حصہ اس ٹریک پہ آ جائے گا. ٹھیک ہے، اگر اس پہ کریں گے تو یہ والا حصہ اس پہ آئے گا، دوسرے حصے نیچے چلے جائیں گے. کیونکہ ہم نے یہ والا حصہ اسی ٹریک پہ رکھنا ہے، اس لیے ہم اس کو لیڈ ووکل کو سلیکٹ کریں گے اور اس کے نیچے کریں گے پیسٹ. یہ دیکھیں یہ والا ایسا اسی ٹریک میں آ گیا ہے. اب ہم اس کو ایڈجسٹ کر لیں گے. کیسے؟ تھوڑا سا آگے کریں گے، بہت قریب ہے اس کے، سن لیں گے پہلے. تاوا یا رسول اللہ پکارو. جلدی شروع ہو گیا، تھوڑا سا پیچھے کریں گے تاکہ اس کی جو ہے سنیں جی. ہٹاوا یا رسول اللہ پکارو یا رسول. یعنی جی ایک شعر میں نے ایڈجسٹ کر کے آپ کو دکھا دیا. اب یہ بھی گروپ ہو چکا ہے. اب اسی طرح ہم اگلا شعر دیکھیں گے. پکارو یا رسول اللہ تو ہمارے پاس آلریڈی ہے، اللہ یہ ملنی چاہیے. اس کو ہم کٹ کر دیں. اگلا شعر لیتے ہیں جی. اگلا شعر ہے میرے خیال سے، اس کو ہم کاپی کریں گے اسی طرح. یہ لیں جی، اس کو پیسٹ کیا. یہ دنیا تھوڑا سا آگے، اس کو تھوڑا سا پیچھے کریں گے تاکہ ساتھ مل جائے. حبیب اللہ یہ دنیا روٹھ جائے چھوٹ بھی جائے تو کیا غم ہے، یہ دنیا روٹھ جائے چھوٹ بھی جائے. اسی طرح اس شعر کو اینڈ تک ہم سنیں گے. اس کو ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ. لے جا کے پھر یا رسول اللہ اس کو کٹ کر دیں گے. یہی والا ہے یا رسول اللہ، اس کو نیچے ہم یہاں پہ رکھ کے کاپی پیسٹ کر دیں گے. یہ بھی ادھر بھی آ گیا. مکمل کورس آ گیا ادھر. یہ دیکھیں یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ. یہ میں نے ایک ایسا ووکل جو مجھے واٹس ایپ پہ کسی نے بھیجا سادہ، اس کو میں نے کٹ کر کے کورس بھی بنا دیا، اس کے شیئر بھی فٹ کر دیے. اور جب میرے پاس آیا تھا تو تقریباً یہ 2 منٹ کا تھا. اب میں نے اس کو 3-3.5 منٹ کا بنا دیا ہے. اگر آپ کے پاس مائک نہیں ہے، آپ ریکارڈنگ نہیں کر سکتے، تو آپ موبائل کا استعمال کر سکتے ہیں. موبائل میں ریکارڈنگ کریں، پھر اسے اپنے کمپیوٹر میں سیو کریں، وہاں سے امپورٹ کر کے اس طرح لا کے آپ اپنا کورس بھی تیار کر سکتے ہیں اور اس کے شیئر بھی اس طرح علیحدہ کر سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. یہ بہت ہی آسان کام ہے. آپ اپنے گھر بیٹھے کسی کا ووکل منگوا کے اس کی ایڈیٹنگ، اس کی ماسٹرنگ کر سکتے ہیں. اس کو فائنل کرنے کے بعد آپ اس کو کنٹرول اے کریں، سب سلیکٹ ہو جائے گا. پھر پی دبائیں تو یہ سارا سارا سلیکٹ کر دے گا خود ہی. یہ دیکھیں اوپر، یہ اوپر والا سارا سلیکٹ کر دیا اس نے. اب اس کو فائنل کرنے کے لیے آپ فائل میں جائیں، ایکسپورٹ کریں، آڈیو مکس ڈاؤن، اس کو دبائیں. اس میں 2-3 فائلیں ہیں. یہ دیکھیں MPEG-1 لیئر 3 فائل، اس کا مطلب MP3 ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ ویو فائل بنانا چاہ رہے ہیں تو ویو فائل سب سے اوپر ہے، ویو فائل. باقی زیادہ تر اتنی استعمال نہیں ہوتی. ونڈو میڈیا آڈیو فائل یہ بھی استعمال ہوتی ہے، لیکن زیادہ تر ماسٹرنگ کرنے کے لیے 2 ہی فائل استعمال ہوتی ہیں. اگر آپ کو کسی ویڈیو کے پیچھے لگانی ہے، اچھا ووکل لینا ہے بغیر کسی افیکٹ کے، تو آپ ویو کو کنورٹ کریں. اگر آپ کو یہ چاہیے کہ موبائل میں بھی پلے ہو، ہر جگہ پلے ہو، تو آپ آڈیو MP3 MPEG-1 لیئر 3 فائل، اس کا مطلب MP3 ہی ہے. آپ یہ دیکھیں یہ والا بٹ ریٹ آپ فل رکھیں، اس کو ہائی کوالٹی موڈ میں رکھیں. جہاں پہ آپ نے اس کو سیو کرنا ہے وہاں پہ رکھیں. اس کا نام دے آڈیو فائنل، میں دیتا ہوں نام اس کو. یہ جناب آڈیو فائنل، اس کو ایکسپورٹ کر دیا. یہ دیکھیں فائنل ہو رہی ہے. یہ میں نے فائنل کر دی جی. اس کو اب میں پلے کر کے چیک کرتا ہوں. یہ باہر آ گئی ہے، سنیں جی. پکارو یا رسول اللہ پکارو یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ پکارو یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ پکارو یا حبیب اللہ پکارو یا. جی میں نے فائنل کر کے آپ کو چیک کرا دی. کورس میں
لازمی بات نہیں کہ صرف آپ اسٹوڈیو کو استعمال کر سکتے ہیں. اس میں میں نے 2 چیزیں اور بھی بتائی تھیں. اس میں فیمیل وائس اور لو آکٹیو وائس، جو بیس والی آواز ہے وہ بھی آپ ایڈجسٹ کریں. اچھا کورس بنائیں، سننے میں اچھا سنائی دینا چاہیے، بہترین بننا چاہیے. یہ تو میں نے صرف آپ کو بتایا کہ اگر آپ کے پاس کوئی واٹس ایپ پہ فائل آتی ہے سادہ، یا کوئی ویسے آپ موبائل کے ساؤنڈ ریکارڈر میں ریکارڈ کرتے ہیں تو اس کو مکس ڈاؤن کیسے کرتے ہیں، اس کی ایڈیٹنگ کیسے کرتے ہیں. تو امید ہے آپ کو سمجھ آگے ہوگی. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کریں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ کل ایک نئے لیسن کے ساتھ حاضر ہوں گا. جو حضرات نئے ہیں وہ لازمی میرے پچھلے لیسن لازمی دیکھیں تاکہ سمجھ آ سکے کہ میں نے پیچھے کیا بتایا ہے. تمام ویڈیو کے لنکس میں نے ڈسکرپشن میں دے دیے ہیں، وہاں سے آپ وہ تمام لیسن دیکھ سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور میرے دیکھنے والوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ اب میں روزانہ ایک لیسن کمپیوٹر کے بارے میں بھی اپلوڈ کیا کروں گا. جو حضرات کمپیوٹر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کمپیوٹر سیکھنا چاہتے ہیں، کمپیوٹر کے بارے میں بالکل نہیں جانتے، وہ میرے لازمی وہ لیسن دیکھیں. کمپیوٹر کے بارے میں بہترین لیسن اپلوڈ ہونے والے ہیں. اور کمپیوٹر کے علاوہ اب روزانہ ایک لیسن ہارمونیم کا بھی لیسن اپلوڈ ہوا کرے گا. جو لوگ ہارمونیم سیکھنا چاہتے ہیں، ہارمونیم کا بہترین لیسن تقریباً میں نے 30 لیسن مکمل کر لیے ہیں. اب روزانہ وہ ایک اپلوڈ ہوا کرے گا. کیوبیس کا بھی ہوا کرے گا، کمپیوٹر کا بھی ہوا کرے گا، اور اس کے علاوہ ہارمونیم کا بھی ہوا کرے گا. ابھی تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ کورل ڈرا، فوٹو شاپ کے بھی کچھ لیسن میں اپلوڈ کروں گا. تو اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے. ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، زیادہ سے زیادہ اس لنک کو شیئر کیا کریں. چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.